आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम है मोमिना मेहरबान। आज की जो वीडियो, जो वजीफ़ा लेकर मैं आपके लिए हाजिर हुई हूँ, वो मुहर्रमुल हराम के चांद को देखकर अगर आप हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बतलाया ये छोटा सा अमल करते हैं, 21 मरतबा ये छोटी सी सूरा पढ़ लेते हैं, तो किस तरह से अल्लाह करीम आपको औलाद की नेमत से नवाज देते हैं। इसमें एक बहन का सच्चा वाक़या है जिनको 17 साल से औलाद नहीं थी, तो उन्होंने ये अमल किया। अल्लाह करीम ने इमाम हसन हुसैन के सदक़े से उसको औलाद अता फरमाई। इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल इसका वजीफ़ा मैं आपसे जिक्र करूंगी। वीडियो को गौर और तवज्जो से आपने सुनना है। इसमें हर पहलू को गौर और तवज्जो से सुने ताकि कोई भी बात जो है वो रह ना जाए। तो आपने इंशाल्लाह इसको गौर और तवज्जो से सुनने के बाद इस पर अमल करना है। तो वीडियो जिक्र करने से पहले मैं गुजारिश करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मरतबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि आप जानते हैं हरमुल हराम का जो चांद है वो नजर आ गया है। जैसे ही चांद नजर आए आपने ये मुख्तसर सा वजीफा करना है। बहुत लंबा चौड़ा वजीफा नहीं है, इंतहाई मुख्तसर वजीफा है। सबसे पहले तो जो भी आपसे अमल जिक्र किया जाता है उसको इंतहाई यकीन के साथ किया करें। हमारे चैनल पर मुतअद्दिद वज़ाइफ मौजूद हैं, एक नहीं बहुत सारे वज़ाइफ मौजूद हैं और सारे के सारे मुजर्रब हैं, आजमूदा हैं। बेशक जो भी वजीफ़ा जिक्र किया जाता है उसके साथ जो नीचे कमेंट्स होते हैं उसमें लोग पॉजिटिव कमेंट करते हैं और उनको उससे फ़ायदा हासिल होता है। बेशक फ़ायदा उसी को हासिल होता है जो इसको यकीन के साथ करता है। बेशक अल्लाह ताला यकीन के साथ अगर आप अल्लाह के नाम को किसी खाक पर पढ़ लेते हैं और उसको खा लेते हैं तो अल्लाह उसमें भी शिफा डाल देते हैं। बेशक शिफा अल्लाह के हाथ में। अल्लाह ताला इखलास देखते हैं, आपका अल्लाह से लगाव देखते हैं, किस तरह से आप यकीन से अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह ताला वो देखते हैं। बेशक कुरान मजीद का जो भी वजीफ़ा आपसे जिक्र किया जाता है, अल्लाह के नामों का जो वजीफ़ा आपसे जिक्र किया जाता है, उसके हर हर्फ में आपके लिए सवाब भी है, उसकी तासीर भी है, उसकी शिफा भी है और बरकत भी अल्लाह ने रखी हैं। ऐसे लोग जो दुनियावी तौर पर भी परेशान रहते हैं, औलाद भी नहीं है, उनके ऊपर मुश्किलात हाल आती ही रहती हैं, अनजाने खौफ उनको परेशान करते हैं कि पता नहीं औलाद होगी कि नहीं। ज़रा ज़रा सी बात पर परेशान होते हैं, दिल घबरा जाता है, सीने पर बोझ सा रहता है, क़ुव्वत इरादी बड़ी कमज़ोर है और मसाइब का उनको सामना करना पड़ता है, फिर लोगों की बातों का सामना करना पड़ता है और कई लोगों के ऊपर जो है वो रुकावटें होती हैं, कई लोगों की बंदिशें होती हैं। इंशाअल्लाह ताला इस जो वीडियो में अगर आपसे जैसे कि वजीफ़ा जिक्र किया जा रहा है, ये वजीफ़ा आपसे इसी तरह से जिक्र किया जाता है जैसे कि तमाम लोगों के लिए जिक्र किया जाता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको आपके आदाद के मुताबिक औलाद का वजीफ़ा दिया जाए, आदाद के मुताबिक जब आपको वजीफ़ा मिलता है आप अपने आदाद के मुताबिक अपने इसमें आज़म के मुताबिक उसको पढ़ना शुरू करते हैं तो उसका ज़्यादा असर होता है और जल्दी आपको उसके नताइज मिलते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द हम अपनी डिस्क्रिप्शन में आपके साथ जो है वो अपना मैसेंजर का लिंक जो है वो शेयर करेंगे, जहाँ पर आप अपने नाम, अपने वालिदैन के नाम के हिसाब से आप अपना वजीफ़ा हासिल कर पाएंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अनकरीब इंशाअल्लाह वो भी आपसे डिस्कस किया जाएगा, जिक्र किया जाएगा। तो आपने अगर आप चाहते हैं कि ऐसा कोई सिलसिला शुरू हो तो आप हमें कमेंट में ज़रूर हमसे राब्ता करें, ज़रूर हमसे रुजू करें। इंशाअल्लाह ताला हम बहुत जल्द इस तरह का कोई सिलसिला लेकर आपकी खिदमत में ज़रूर हाजिर होंगे। जैसे कि आप जानते हैं मुहर्रमुल हराम जो है वो बड़ा ही अल्लाह ताला ने इसमें करामतें रखी हैं, बड़ी बरकतें रखी हैं, बड़ी शिफा है इस महीने में। इस्लामी साल का आगाज़ हो जाता है, जब आगाज़ होता है तो आप इंशाअल्लाह ताला इसमें देखते हैं कि अल्लाह ताला ने इसमें मुख्तलिफ अंबिया कराम पर, तकरीबन 10 अंबिया कराम पर अल्लाह ताला ने अपनी करामतें की हैं। कहा जाता है कि इस वजह से इसको फजीलत बहुत ज़्यादा हासिल है। इसमें जो भी अमल किया जाता है तो अल्लाह ताला वो ज़रूर कबूल फरमाते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा इसी महीना में कबूल हुई थी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को मकाम आला का रफ़ा नसीब हुआ था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जोदी पहाड़ पर ठहरी थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत इसी दिन हुई थी, इसी महीना में हुई थी। खलील भी इसी महीना में बनाया गया और इनको आग से निजात भी इसी महीना मुहर्रम के महीना में मिली। दाऊद अलैहिस्सलाम की तौबा भी इसी महीना में कबूल हुई थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों की तरफ जब उठाया गया वो भी
محرم الحرام کا مہینہ ہی تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سمندر سے نجات ملی اور فرعون جو غرق ہوا وہ بھی محرم کا مہینہ تھا۔ اور یونس علیہ السلام کو اللہ کریم نے مچھلی کے پیٹ سے باہر نکالا وہ بھی محرم کا مہینہ تھا۔ اور سلیمان علیہ السلام کو جب بادشاہت ملی وہ بھی محرم کا مہینہ تھا۔ حضرت ابراہیم کی ولادت بھی اسی مہینہ میں ہوئی۔ تو بے اولاد حضرات اس طرف توجہ فرمائیں کہ اللہ کریم اس مہینہ میں کس طرح سے کرم نوازیاں فرماتے ہیں۔ بہت ہی آسان عمل ہے، بہت ہی مختصر سا عمل ہے۔ اگر آپ صرف اور صرف 21 مرتبہ اس کو پڑھتے ہیں تو اللہ کریم آپ کے جسم سے بیماریاں نکال دیتے ہیں، آپ کی پریشانیاں ختم کرتے ہیں، آپ کی رکاوٹیں، آپ کی بندشیں ختم ہو جاتی ہیں۔ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ کریم آپ کی وہ پریشانی آپ کے جسم سے ختم کرتے ہیں۔ بے شک یہ جو عمل ہے جو میں آپ سے ذکر کری ہوں یہ آپ کو تمام تر پریشانیوں سے نجات دلوائے گا۔ ایک بہن کا واقعہ جن کی شادی کو 17 سال ہو گئے تھے، ان کو اولاد نہیں تھی، انہوں نے اس عمل کو کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو 17 سال بعد اچانک اولاد سے نواز دیا۔ کہا جاتا ہے کوئی مشکل میں پھنس گیا ہے، سخت پریشانی میں ہے تو یہ عمل کرے، انشاءاللہ مشکل سے نجات ہوتی ہے۔ کسی کو کوئی ایسا مرض لاحق ہو گیا ہے، کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہی، انشاءاللہ وہ کرے گا تو اللہ کریم اس مرض سے اس کو شفا عطا فرمائیں گے۔ ان بہن کو اللہ کریم نے 17 سال بعد اولاد سے نوازا، اور اللہ تعالیٰ نے اس طرح نوازا، وہ کہتی ہیں کہ مجھے پتا بھی نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اپنا کرم کر دیا ہے۔ کہتی میں نے وظیفہ کیا سرسری سا اور پھر میں نے اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیا معاملات کو، تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ اچانک سے مجھے یہ خوشخبری عنایت فرمائی۔ کہتی میں ڈاکٹر کے پاس ریگولر چیک اپ کے لیے ہی گئی تھی، مجھے نہیں پتا تھا کہ اللہ نے مجھ پر کرم کر دیا ہے۔ تو کہتی ہیں کہ کبھی 17 سال میں یہ خوشی ملی نہیں تھی، تو مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ کیا اس کے جو ہے وہ علامات ہوتی ہیں، کس طرح سے ہوتا ہے کیا نہیں۔ درد سر کی شکایت سے میں ڈاکٹر کے پاس گئی تھی، تو جب میں وہاں پر پہنچی تو ڈاکٹر نے مجھے یہ خوشخبری عنایت فرمائی۔ تو ان کا کہنا تھا میں نے یہی آسان سا وظیفہ کیا تھا۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے، محرم الحرام کا جب چاند نظر آ جائے تو آپ نے وہیں پر، بے شک چاند آپ کو دکھائی دے یا نہ دے، پتہ لگ گیا محرم کا چاند نظر آ گیا تو آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ نے محرم الحرام کا چاند جب نظر آئے اول و آخر آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، درود شریف پڑھنے کے بعد 2 نفل صلاۃ التوبہ کے پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے گزشتہ سال پر معافی مانگنی کہ میرے پاک پروردگار جیسا بھی گزر گیا، گناہوں میں، سیاہ کاریوں میں، بدکاریوں میں، میرے پاک پروردگار میں معافی مانگتا ہوں اپنے تمام تر اعمال پر جو میں نے جانے انجانے میں کیے، جو مجھ سے جان بوجھ کر ہو گئے، میں تمام ان گناہوں پر معافی مانگتا ہوں۔ میرے پاک پروردگار اگر میری کسی گناہ کی وجہ سے مجھے اولاد نہیں ہے تو میرے پاک پروردگار وہ جانے انجانے میں کیے گئے گناہوں کو معاف فرما۔ بے شک میرے پاک پروردگار ہم نہیں جانتے لیکن آپ خوب جانتے ہیں، یا اللہ ہم سے یہ آزمائش ختم فرما، ہمیں اولاد کی نعمت سے نواز۔ یہ دعا مانگنے کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھنا ہے، اول وقت درود شریف پڑھنا ہے، درود شریف پڑھنے کے بعد آپ ایک گلاس پانی کا بھر کے اپنے پاس رکھ لیں گے، اس پر آپ نے 21 مرتبہ سورہ الم نشرح پڑھنی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت سورہ الم نشرح پڑھنے کے بعد آپ نے اور آپ کے شوہر نے دونوں نے اس پانی کو پی لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر اللہ سے آپ نے امید رکھنی کہ اللہ کریم آپ کو اولاد کی نعمت سے نوازیں گے۔ چاہے تو اس پانی کو ایک بوتل میں ڈال لیں، روزانہ اس میں بڑھاتے جائیں اور پیتے جائیں تو اللہ کریم آپ پر انشاءاللہ تعالیٰ اسی مہینہ کے اندر کرم نوازی کریں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔